बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारा वीडियो जो है वो उसी टॉपिक के ऊपर है जो हमने लास्ट वीडियो में बात की थी कि ऑनलाइन आप कैसे पैसे कमा सकते हैं, ऑनलाइन बिज़नेस कैसे कर सकते हैं। तो ये वीडियो जो है बेसिकली ये उन लोगों के लिए है कि जिसके अंदर अगर वो कोई ई कॉमर्स के ऊपर काम नहीं करना चाह रहे या अगर वो ड्रॉप शिपिंग नहीं करना चाह रहे, कोई ऑनलाइन फ़िज़िकल प्रोडक्ट या डिजिटल प्रोडक्ट नहीं बेचना चाह रहे, तो ये वीडियो उनके लिए है। तो आज हम बात करेंगे कि अगर आप कोई सर्विसेज देते हैं या आप कोई आपका प्रोफेशन जो भी है, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप कोई डॉक्टर हैं या आप इंजीनियर हैं या आप कोई लॉयर हैं या आप कार मैकेनिक हैं, आप कोई दर्जी हैं या आप कोई कारपेंटर हैं, तरखान हैं आप तो कोई भी आपका प्रोफेशन है, आप उस प्रोफेशन को ऑनलाइन लेके जा सकते हैं और अपनी सर्विसेज दुनिया को और अपने जो सराउंडिंग्स में जो आपके लोग हैं उन तक आप उनको बता सकते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, आपकी एक्सपर्टीज़ क्या हैं, आपकी सर्विसेज क्या हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो कि ऑनलाइन से आपके बिज़नेस को बेनिफिट मिलेगा। ये सारी चीज़ें हैं, यानी उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए क्या चीज़ है। उसके लिए प्लेटफॉर्म्स हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, मसलन टिकटॉक है, उसको आप अपने बिज़नेस के लिए यूज़ कीजिए। अगर आप अपनी वर्कशॉप पे काम कर रहे हैं, आपका कोई ऑफिस है और उसके अंदर आप समझते हैं कि मुझे अब थोड़ा सा रिलैक्स होना है और मैं उसके अंदर ब्राउजिंग करके या फिर बिंज वॉच करके अपने आप को थोड़ी सी रिलैक्स करूँगा, तो ये चीज़ नहीं है। अपने बिज़नेस को बढ़ाइए। दूसरी कौमें तरक्की कर रही हैं इन प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करते हुए, और मेरी ये ख्वाहिश है, मैं चाहता हूँ कि हर पाकिस्तानी जो कि इस वक्त इन चीज़ों में इन्वॉल्व हुआ है, जिसमें वो सिर्फ अपना वक्त ज़ाया कर रहा है, उनसे वो बाहर निकले और अपने बिजनेसेस को, अपनी सर्विसेज को और जो भी वो काम कर रहे हैं उसकी एक्सपेंशन इन प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए करें। तो अपना वक्त को मत ज़ाया करें। आप अगर ये चाहते हैं कि भाई मैं अपने बिल्स को बढ़ा कह सकता हूँ, मुझे एक जॉब करनी पड़ती है, उसके बाद मुझे दूसरी जॉब करनी पड़ती है, तो मेरा पूरा नहीं हो रहा, लेकिन उसके दरमियान कुछ ऐसा टाइम भी तो होगा जिसको आप वेस्ट करते हैं या जो अपनी रिलैक्सेशन के लिए यूज़ करते हैं। तो मेरी बात गौर से सुनिए। जब किसी ने कोई चीज़ टारगेट को अचीव करना होता है ना, तो उसके लिए एक टाइम फ्रेम होता है, उसका ये टारगेट होता है कि भाई मैंने इस टारगेट को अचीव करना है, उसके लिए मुझे मेहनत करनी है। काम तो ऑलरेडी आप कर ही रहे होंगे, जो भी आप काम कर रहे हैं। मैं हर बंदे से मुखातिब हूँ, यानी आपका कोई भी प्रोफेशन है। तो अगर आप सपोज़ करें, अगर आप कोई कार मैकेनिक हैं और आप अपने इलाके में या जिस जगह भी हैं, आप ये सोचें कार मैकेनिक के पास दूर दूर से लोग आते हैं काम कराने के लिए। वही लोग आते हैं जो उनसे सेटिस्फाइड होते हैं कि भाई ये बंदा बड़ा अच्छा काम करता है। ठीक है, आपकी एक्सपर्टीज़ होंगी, आपकी स्किल्स हैं, बट यहाँ 1, 2, 3, 4 या 10 बंदों को पता होगा कि भाई फ़लाँ बंदा है। तो अपने बिज़नेस को एक्सपेंड कीजिए। सपोज़ करें अगर आप 50,000 रुपया महीना कमा रहे हैं, तो उसको 5 लाख पे लेके जाने का सोचिए। और उसका तरीका यही है कि आप इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करके अपने बिज़नेस को बढ़ा सकते हैं। जैसे आपके पास मोबाइल है, आप दूसरी चीज़ें देख रहे हैं, आपके पास में कैमरा भी है, आपका जो काम है आप उसके अंदर वो अपने काम की तस्वीरें, एक छोटू अगर आपके पास है, वो नहीं तो आप एक स्टैंड लगा के वो चीज़ें दिखाएं लोगों को कि भाई ये मेरी एक्सपर्टीज़ है, ये मैं काम कर रहा हूँ। उसका छोटा सा क्लिप, छोटा सा वीडियो आप ऑनलाइन टिकटॉक पे चढ़ाएँ, आप फेसबुक पे चढ़ाएँ, आप यूट्यूब के ऊपर चढ़ाएँ कि भाई आप उसके अंदर कुछ वीडियोज़ ऐसे रखें जिसमें दूसरों की हेल्प हो रही हो। जब आप दूसरों की हेल्प करेंगे, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे, तो लोग ऑटोमेटिकली आपके पास आएंगे, आपसे आपका राब्ता पूछेंगे, आपकी सर्विसेज जो आप दे रहे होंगे, जो उसमें आप बता रहे होंगे, वो वहाँ तक हज़ारों लोगों तक देखी जाएंगी। फिर लोग आपके, वो खाली ये नहीं होगा कि जो किसी ने रिकमेंड कर दिया वो आ गया, नहीं, ऑनलाइन देखने के बाद लोग आपसे राब्ता करेंगे, आपका बिज़नेस बढ़ेगा। इसी तरह लॉयर्स हैं, इसी तरह डॉक्टर्स हैं। डॉक्टर्स के लिए है कि डॉक्टर्स अपना ब्लॉग बना सकते हैं, डॉक्टर अपना व्लॉग बना सकते हैं। आपकी ऑनलाइन आप लोगों से
ٹائم لے سکتے ہیں، آپ ان کو آن لائن چارج کر سکتے ہیں، ان کی رپورٹس کو آن لائن منگوا سکتے ہیں کہ وہ ٹیسٹ فلاں ٹیسٹ اگر یہ بیماری ہے تو وہاں پہ ٹیسٹ کروا کے مجھے اس کی رپورٹ سینڈ کیجیے. آپ اس طریقے سے ان کو دیکھ سکتے ہیں. اگر یہ لانگ ڈسٹینس ہے یا آپ کسی کو پڑھانا چاہ رہے ہیں یا آپ کسی کی ٹریننگ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی آن لائن ہو سکتی ہے. تو بہت سارے کام ہیں جو آن لائن آپ کر سکتے ہیں. بات صرف کرنے کی ہے کہ آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ میں نے اس کو بڑھانا ہے، میں نے اپنے کام کو بڑھانا ہے اور میں نے اپنے کسٹمرز کو لے کے آنا ہے. اور اگلی جو بات ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ کی جو ایکسپرٹیز ہیں ان کو یوز کرتے ہوئے بیسٹ آؤٹ پٹ آپ نے دینی ہے تاکہ لوگ آپ پہ ٹرسٹ کریں اور آپ کی کلائنٹ بلڈنگ بھی ہو سکے. تو اس کے بعد میں بات کروں گا کہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس کوئی اسکل ہی نہیں ہے اور وہ چاہ رہے ہیں کہ میں کوئی کام کروں اور میں کس طریقے سے کام کروں. دیکھتا تو میں بہت کچھ ہوں لیکن میں اس ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد کوئی اس سے کوئی سبق حاصل نہیں کرتا. یہ بہت سارے لوگوں کا کام ہے کیونکہ ہم لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں اچھا ہم نے کیا، بٹ بیسٹ طریقہ جو ہوتا ہے نا وہ یہ ہے کہ اگر آپ کوئی ایک اسکل پکڑ لیں. اگر اس وقت آن لائن کا بہت زیادہ کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، ہر بندہ کوئی نہ کوئی آن لائن کام کر رہا ہے، آن لائن کام بہت سارے ہوتے ہیں. تو آپ کچھ بھی سیکھنا چاہتے ہیں تو میں آن لائن کاموں کے کچھ نام آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ اس میں سے کچھ بھی سیکھ لیجئے جو کہ آپ کو فائدہ دے گا. سپوز کریں اگر آپ ایفیلیٹ مارکیٹنگ سیکھتے ہیں کہ ایفیلیٹ مارکیٹنگ ہوتی کیا ہے، اس میں آپ نے کچھ نہیں کرنا ہوتا، دوسروں کی پروڈکٹ کو آپ نے بیچنا ہوتا ہے. بیچنا کس طریقے سے ہوتا ہے کہ ان کی ویب سائٹ کے اوپر اگر کوئی چیز بک رہی ہے یا کوئی چیز بیچ رہا ہے تو آپ نے اپنا ایک پیج بنا کے یا آپ نے کسی مارکیٹ پلیس کے اوپر کوئی بھی جیسے امیزون ہے یا ایٹسی ہے وہاں پہ جا کے اگر آپ نے اپنا کوئی پیج بنا لیا ہوا تو آپ کسی کی چیزوں کو بیچ رہے ہیں. جب اس نے فلفل کرنا ہوگا تو وہی کرے گا، کمیشن بھی آپ کو ملے گا. مطلب ایک مثال دے رہا ہوں، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں اس طرح. اسی طریقے سے اگر کوئی بندہ ورچوئل اسسٹنٹ بن سکتے ہیں آپ ان چیزوں کو سیکھنے کے لیے. ان چیزوں کو سیکھنے کے بعد آپ گرافک ڈیزائنر ہیں، آپ کینوس اسپیشلسٹ ہیں، آپ کوئی ٹیمپلیٹ ڈیزائن کر سکتے ہیں، آپ ویب سائٹ ڈیزائن کر سکتے ہیں، آپ کسی کا سوشل میڈیا کانٹینٹ کریٹ کر سکتے ہیں، آپ سوشل میڈیا کانٹینٹ کریٹر بن سکتے ہیں جس کے اندر آپ دوسروں کو یہ سروسز دے سکتے ہیں کہ بھئی میں آپ کا ویڈیو بناؤں گا، میں آپ کا کانٹینٹ کریٹ کر کے آپ کو بھجواؤں گا تاکہ آپ کا بزنس بڑھ سکے. اسی طریقے سے جو بزنس کر رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ مشورہ ہے کہ وہ جو اپنے بزنس کر رہے ہیں وہ خود نہیں کر سکتے تو کسی وی اے کو ہائر کر کے اپنا بزنس ایکسپینڈ کر سکتے ہیں، اپنی پریزنس دوسروں تک شو کر سکتے ہیں، اپنی سروسز دوسروں تک شو کر سکتے ہیں. تو کام بہت سارے ہیں. میں آپ لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ اپنا وقت ضائع نہ کیجیے، اپنی پروڈکٹیوٹی کو بڑھائیے، اپنا کام بڑھائیے اور جو ارننگ آپ کر رہے ہیں اس کو ملٹیپلائی بائی 10 کیجیے. یہ سوچ کے آپ اپنا بزنس بڑھا سکتے ہیں. یہ کر کے جس دن آپ نے یہ سوچ لیا کہ میں نے اس کو اوپر تک لے کے جانا ہے، اپنی سروسز دوسروں تک پہنچانی ہے اور اپنا بزنس بڑھانا ہے، آپ یقین کیجئے کہ یہ پورا پاکستان خوشحال ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو فارغ رہنے سے بہتر ہے کہ اپنے آپ کو کسی اچھے کام میں بزی کیجیے، نہ کہ کسی کی سے کوئی دل آزاری ہو رہی ہو، نہ کہ ایسا کوئی کام جس سے کوئی اللہ تعالیٰ بھی ناراض ہو. کوئی بے حیائی کی طرف مت جائیے، ان چیزوں سے دور نکلیے اور اپنے آپ پہ کام کیجیے، اپنے بزنس کو بڑھائیے، اپنی سروسز کو ایکسپینڈ کیجیے اور دوسروں تک ایک اچھا میسج پہنچائیے. میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور میں چاہوں گا کہ آپ جتنے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو شیئر کر سکتے ہیں کیجیے. اس چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور یہ میسج دوسروں تک زیادہ سے زیادہ جو بھی پلیٹ فارمز آپ یوز کرتے ہیں ان پہ شیئر کیجیے. تو اگر کسی نے کوئی بوٹ کیمپ یا کوئی ٹریننگ سیشن کے اندر حصہ لینا ہے یا کوئی سیکھنا چاہ رہے ہیں تو ہماری ویب سائٹ ہے succeedx.org، اس کے اوپر آپ جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں جو کوئی بوٹ کیمپس ہو رہے ہیں یا جو بھی اور ٹریننگز ہوں گی. اس کے اوپر بھی ہم یوٹیوب کے بھی ہم فری ٹریننگز دے رہے ہیں، تو وہاں سے آپ بہت کچھ ان فیوچر سیکھ سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.